बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, टिकटॉकर्स की गैम्बलिंग एप्लीकेशन जो थी, जुए की प्रमोशन के हवाले से गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। एक और टिकटॉकर को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन उसकी गिरफ्तारी के बाद जो वाक़या पेश आया वो इंतहाई खौफनाक वाक़या है। उस टिकटॉकर को छुड़वाने के लिए 15 से 20 अफराद जो हैं वो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के दफ्तर पर हमलावर होते हैं और उस टिकटॉकर को छुड़वाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आगे से मज़ाहमत होती है जिसकी वजह से वो कामयाब नहीं होते। उस टिकटॉकर को वहाँ से निकाल कर किसी महफूज मुकाम पर पहुँचाया गया और जो हमलावर थे उनको पसपा किया गया। इस हवाले से आपके साथ डिटेल शेयर करूँगा। वाक़या वाकई में बड़ा खौफनाक है कि नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी जिसकी इस वक्त जो है पूरे मुल्क में एक धाक है, एक खौफ है, एक रोब है, एक दबदबा है, और इस वक्त पूरा पाकिस्तान जो है वो उनके रेडार पर है। जिसको जब जी चाहे उसके सोशल मीडिया के अकाउंट्स के ज़रिए कोई भी वहाँ पर इल्लेगलिटीज़ हो, किसी किस्म की वहाँ पर कोई ख़िलाफ़ वर्जी की हुई हो और कोई ऐसा बयान दिया हो, कोई ऐसी पोस्ट लगाई हो, कोई भी मतलब कि मुतनाज़ बात की हो, तो ये नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है उसको नोटिस भी भेज सकती हैं, उससे इंक्वायरी करके उसके खिलाफ पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर सकती हैं। यानी कि पूरा पाकिस्तान जो है वो इस एजेंसी के जो है वो मरहून मिन्नत है। वो जब जी चाहें जिस मर्ज़ी को गिरफ़्तार भी कर सकते हैं। और इस के ऑफिस पर एक किसी मुलज़म को छुड़वाने के लिए हमलावर होना ये इंतहाई काबिल तशवीश बात है। तो इस हवाले से मैं आपको बताऊं कि पिछले कुछ हफ्तों से एक सिलसिला चल रहा है टिकटॉकर्स के हवाले से। हमारे बड़े मशहूर टिकटॉकर हैं डक्की भाई। डक्की भाई को गिरफ़्तार किया गया, उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई। उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने जुए की एप्लीकेशन 1xBet थी गालबन, उसको प्रमोट किया अपने यूट्यूब चैनल पर, अपने दीगर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, और वहाँ से उन्होंने बहुत बड़ी मालियत जो है अपना पैसों की जो है वो उन्होंने वहाँ से माली फ़ायदा जो है वो हासिल किया। करोड़ों रुपया उन्होंने वहाँ से इकट्ठा किया। अब डक्की भाई जो थे वो गिरफ़्तार हैं, अभी भी रिमांड पर है। FIA की नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी जो है इन्वेस्टिगेशन एजेंसी उनके पास रिमांड पर मौजूद है। उनका गालबन को मेरे ख़्याल से 20 दिन से ज़्यादा का रिमांड उनका हो चुका हुआ है और अभी रिमांड चल रहा है। इस दौरान करोड़ों रुपया जो है उनसे बरामद भी हुआ, बल्कि पिछले एक व्लॉग में मैंने आपको बताया भी था 10 करोड़ रुपया जो था वो अदालत में जमा भी करवाया गया था। जो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के सरबराह है लाहौर में चौधरी सरफराज, उनकी जानिब से उनका कहना ये था कि ये पैसे इसलिए जमा करवाए गए हैं कि कल को मेरी जगह कोई भी अफसर आता है तो ये पैसे अदालत से लेकर फिर हुकूमत के जिस मर्ज़ी इदारे में चाहे जहां जमा होने चाहिए, ये वहां से अदालत से वहां पर जमा हो सकते हैं। यहां पर हमारे पास रहने से जो है कोई मामला खटाई में भी पड़ सकता है, ये उनका मौक़िफ़ था, उनका कहना था उनका। तो इनकी टिकटॉकर्स की जो है लिस्ट कोई 5-6 टिकटॉकर्स हैं जो जुए की एप्लीकेशंस प्रमोट करने में आगे रहे और उन्होंने बहुत से माली फ़वाइद हासिल किए हैं। तो इसकी तफ्तीश जारी है। अब इसी सिलसिले की कड़ी ये थी कि एक और टिकटॉकर मुदस्सर हसन नामी टिकटॉकर है। मुझे नहीं पता कितना एक मशहूर टिकटॉकर है, लेकिन मैं अब ये पहली मरतबा ही इसका नाम सुन रहा हूँ जब से ये FIA की इंक्वायरी शुरू हुई है। ये इसका मुतालिक बताया गया है कि ये भक्कर का रिहायशी है, चाह अराइयाँ वाला अड्डा शाहानी, वहाँ का रहने वाला है। मुदस्सर हसन वल्द सखी हसन और मशहूर टिकटॉकर है, बड़े फॉलोअर्स हैं। इसने भी जो है जुए की जो एप्लीकेशंस हैं उनको प्रमोट किया है, लोगों को उकसाया है अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए, यूट्यूब अकाउंट के ज़रिए, या जो भी इनके अकाउंट्स हैं उनके ज़रिए उसने जुआ एप्लीकेशन की गैम्बलिंग की जो है प्रमोशन की है। तो इस हवाले से इसको नोटिस भिजवाए जाते हैं, ये नोटिस में पेश भी होता है, अपना मौक़िफ़ भी बयान करता है, लेकिन अपनी जस्टिफिकेशन देने में नाकाम रहता है, जिसके बाद इसके खिलाफ एक FIR दर्ज की जाती है। 222/25 FIR का नंबर है गालबन। तो ये FIR जो है नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो गुलबर्ग में ऑफिस है वहाँ पर दर्ज होती है, और एक इंस्पेक्टर हैं शुएब रियाज,
اسی ونگ کے، تو یہ ریڈ کر کے اس کو گرفتار کر کے لے کے آتے ہیں۔ اب کل جو رات گزری ہے وہاں پر اس سے تفتیش جاری ہوتی ہے، مدثر حسن سے اس سے پوچھ گچھ بھی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا ریمانڈ جو ہے وہ حاصل کر لیا ہوتا ہے۔ تو ریمانڈ جب حاصل کر لیتے ہیں تو یہ ریمانڈ پر بھی ہے، 5 دن کا غالباً ریمانڈ ملا ہے۔ اب اس دوران ہوتا یہ ہے کہ 15 سے 20 افراد جن کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ وہ وکلا حضرات تھے، وہ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی جو ہے، انویسٹیگیشن ایجنسی، اس کے دفتر پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ ان کا مقصد جو تھا وہ مدثر حسن کو ان کی حراست سے چھڑوا کر لے جانا تھا۔ انہوں نے کوشش بھی کی بڑی، وہاں پر کہتے ہیں کہ جھگڑا بھی ہوا، بڑی لہدیں بھی ہوئی، اور ایک علاقہ جو ہے وہ میدان جنگ کا منظر پیش کر رہا تھا، کوئی اینٹوں کا زیادہ نہ استعمال ہوا، گھونسے لاتے مکے، یہ سارا کچھ وہاں پر کہتے ہیں کہ چلتا رہا، جو میرے ذرائع کا کہنا ہے۔ لیکن آگے سے جو تھی مزاحمت جو تھی وہ ایجنسی کے لوگوں کی طرف سے کی گئی، وکلا کو پسپا کیا گیا، فوری طور پر مدثر حسن جو ٹک ٹاکر تھا اس کو وہاں سے نکال کر پیچھے کسی محفوظ مقام پر پہنچایا جہاں تک ان حملہ آوروں کی رسائی نہ ہو سکے۔ تو ان کے حملے کو پسپا کیا، اور نہ صرف پسپا کیا بلکہ ان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور بھی کیا۔ تو وہاں پر گلبرگ میں یہ ایک رہائشی ایریا ہے، وہاں پر جہاں پر آفس ہے وہاں پر تماشا کافی دیر لگا رہا، محلے داروں کی بھی تعداد کچھ وہاں پر اکٹھی رہی، اور بھی لوگ جو تھے وہاں پر اکٹھے تھے۔ تو یہ ایک حملہ جو نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے آفس پر ہوا ہے ایک ٹک ٹاکر کو چھڑوانے کے لیے۔ ایسی کیا مجبوری تھی، ایسا کیا ہوا؟ باقی ٹک ٹاکر جو ہیں وہ بھی تو انکوائری بھگت رہے ہیں، وہ بھی ایف آئی آر بھگت رہے ہیں۔ اگر ایف آئی آر اس کے خلاف کوئی درج غلط کی گئی ہے اور اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو ان معاملات کو عدالت میں دیکھا جائے، لیکن اس طرح سے ایک جرم سرزد کرنا، ایک جرم کو میں ملوث شخص کو چھڑوانے کے لیے حملہ آور ہو جانا اور سرکاری ادارے پر چڑھائی کر دینا، یہ انتہائی غیر مناسب ہے میرے خیال سے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے جو وکلا حضرات ہیں جو اس فعل میں ملوث پائے گئے ہیں، جنہوں نے یہ کیا ہے، انہیں اس کے متعلق ضرور سوچنا چاہیے اور اس قسم کے فعل سے باز رہنا چاہیے۔ اب اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ مدثر حسن سے تفتیش تو جاری ہے، تفتیش بھی کر رہے ہیں، اور باقی دیگر کو 5-4 ٹک ٹاکرز اور ہیں، اس حوالے سے بھی ان کو نوٹسز کیے جا رہے ہیں، ان کو بلوایا جا رہا ہے، اور ان سے بھی تفتیش کی جائے گی کہ انہوں نے جو یہ جوئے کی گیمبلنگ کی اپلیکیشنز جو ہیں اس کو پروموٹ کر رہے ہیں اور انہوں نے کیا کیا مالی فوائد حاصل کی ہیں، اس حوالے سے مکمل تفتیش کی جائے گی۔ مدثر حسن کے حوالے سے آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کا 5 روز کا ریمانڈ حاصل کیا گیا ہے، اور ایڈیشنل سیشن جج نتاشا سپرا بتایا گیا ہے، ان کی عدالتی تحویل میں سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے اس حملے کی، جو حملہ ہوا ہے، جو ملزم چھڑانے کی کوشش کی گئی ہے اور آگے سے جو مزاحمت ہوئی ہے، اس کی تمام تر فوٹیجز جو ہیں وہ ان کے NCCIA کے پاس موجود ہیں، انہوں نے عدالتی تحویل میں بھی دے دی ہیں اور تمام معاملات سے عدالت کو آگاہ بھی کیا ہے، اور اس کے بعد اس کا ملزم کا ٹک ٹاکر جو مدثر حسن ہے اس کا 5 روزہ ریمانڈ بھی حاصل کیا گیا ہے۔ اچھا، ایک چیز اور میں نے آپ کو بتایا کہ 4-5 ٹک ٹاکرز اور ہیں جن کے خلاف جو ہے وہ معاملات پائپ لائن میں ہیں۔ اس میں ایک میں بلکہ آج صبح ہی ایک سوشل میڈیا پر دیکھ رہا تھا، ہمارے ایک بڑے مشہور و معروف جرنلسٹ، بہت سینئر جرنلسٹ ہیں اور یوٹیوب چینل بھی ہے ان کا، اس پر وہ بتا رہے تھے اس کا مدثر حسن کے حوالے سے، اور ایک متھیرا ہے ہماری بڑی ٹاپ کی جو ہے وہ یوٹیوبر بھی ہیں اور بڑا نام ہے ان کا سوشل میڈیا پر، اس حوالے سے بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا نام بھی اس پائپ لائن میں موجود ہے جنہوں نے جوئے کی اپلیکیشنز کو پروموٹ کیا ہے، اور لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے ماضی میں یہ کچھ کیا ہے، اور اب بلکہ وہ کہہ رہے تھے کہ اس جو کمپنی تھی وہ جو کہہ لیں کہ وہ جو آن لائن بیٹنگ کی جو تھی، وہ کمپنی کا نام میرے ذہن سے نکل گیا اس ٹائم، اس کا نام کیا تھا، وہ اس کی اپنا ایمبیسیڈر بھی رہی ہیں، تو ماضی میں بھی وہ پروموٹ کرتی رہی ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ میں بھی ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں متھیرا جو ہے وہ بھی ان ٹک ٹاکرز کی جو ہے وہ لسٹ میں شامل ہوں اور ان کو بھی بلایا جا سکتا ہے، ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی کی جا سکتی
सकती है। लेकिन अब ये देखेंगे आने वाले वक्त में बाकी कौन कौन से टिक टॉकर्स हैं और मथीरा के हवाले से जो है नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी क्या फ़ैसला करती है, वो आने वाले दिनों में पता लगेगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।